अमरीकी सदर ने आज़रबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान अमन मुआहदा करवा दिया। वज़ीर आज़म आर्मीनिया और सदर आज़रबाईजान की जंग बंदी माहिदे पर दस्तखत। 35 साल बाद दोनों मुल्कों के सरबराहान ने एक दूसरे को गले लगाया। जंग बंदी करवाने पर आज़रबाईजान और आर्मीनिया ने ट्रंप को नोबेल इनाम के लिए नामजद कर दिया। ट्रंप का 15 अगस्त को रूसी सदर पुतिन से मुलाकात का ऐलान, कहा कि हम कुछ इलाके वापस लेने, कुछ तब्दील करने की राह देख रहे हैं। सदर पुतिन ने अमेरिका से कहा कि मशरिकी यूक्रेन के बदले वो जंग खत्म करेंगे। पुतिन का यूक्रेनी फौज से डोनेस्टिक और लुहानस्क से मुकम्मल इनखला का मुतालिबा। दूसरी तरफ ट्रंप का एक बार फिर पाक भारत जंग बंदी का तस्करा, कहा कि पाकिस्तान और भारत का तनाज़ा बड़ा था, तैयारे गिराए जा रहे थे। पाकिस्तान और भारत जंग में 5 या 6 जंगी तैयारे गिराए गए। मैंने दोनों एटमी मुल्कों में जंग बंदी करवाई, दोनों मुल्कों को जंग से तजारत की तरफ लेकर आया। पाकिस्तान और आज़रबाईजान और आर्मीनिया के तारीखी मुआहदे का खैर मकदम बरादर मुल्क आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलीयव और अवाम को तारीखी कामयाबी और मुबारकबाद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक्स पर पैगाम में लिखा कि सदर ट्रंप ने अमन मुआहदा कराने में मदद दी। ये मुआहदा दूरअंदेशी, हिकमत और अमन के लिए बसीरत का मज़र है। जनूबी कफकाज़ के खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और ताउन के एक नए दौर का आगाज़ होगा। पाकिस्तान हमेशा बिरादर मुल्क आज़रबाईजान के साथ खड़ा रहा है। इस अहम मौके पर भी आज़रबाईजान के शाना बशाना हैं। इस्राएली काबीना ने गजा पर कब्जे की मंजूरी दे दी। गजा की सरहद पर सिहोनी फौज के टैंक तैनात। खबर एजेंसी के मुताबिक गजा सिटी में इस वक्त 9 लाख फ़लस्तीनी मौजूद हैं। इस्राएली फ़ौज गजा के 75% रकबे पर काबिज़ है। गजा सिटी पर कब्जे से कंट्रोल 95% हो जाएगा। गजा पर कब्जे के बाद फ़लस्तीनियों को कैंपों में मुंतकिल कर दिया जाएगा। गजा का मुकम्मल कंट्रोल इस्राएली फ़ौज के पास होगा। मंसूबे के तहत गजा में नई इंतज़ामिया लाई जाएगी। उधर गजा में इस्राएली बारूद के साथ भूख के वार भी जारी हैं। 24 घंटे में मज़ीद 37 फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया गया। इमदाद के मुंतज़िर 11 फ़लस्तीनियों को बम मार कर शहीद किया गया। भूख से मज़ीद 4 फ़लस्तीनी शहीद, तादाद 201 तक जा पहुँची। 7 अक्टूबर 2023 से शहदा की तादाद 61,330 हो गए। गजा पर कब्जे के सहूनी मंसूबे पर पाकिस्तान समेत दुनिया भर की मजम्मत। 5 ममालिक के वज़ीर ख़ारजा का इजरायली मंसूबे के खिलाफ बयान जारी। बरतानिया, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, इटली और न्यूजीलैंड ने गजा में मज़ीद बड़े फ़ौजी ऑपरेशन के इजरायली फ़ैसले को मुस्तरद कर दिया। मुश्तरका बयान में कहा गया कि 5 ममालिक फ़लस्तीन के 2 रियासती हल पर अमल दरामद के लिए मुतहद हैं और गजा पर इजरायली कब्जे के प्लान की मजम्मत करते हैं। जर्मनी ने इसराइल को हथियारों की फराहमी पर पाबंदी लगा दी। सऊदी अरब, तुर्की, चीन, डेनमार्क, बेल्जियम का फैसला वापस लेने का मुतालबा। सऊदी अरब ने कहा कि इजरायली कब्जा भूख, वहशियाना तर्ज अमल और नस्ल कुशी को मज़ीद बढ़ाएगा। चीन ने इसराइल के गजा पर कब्जे के मंसूबे को ख़तरनाक इकदाम करार दिया। गजा की सूरत हाल पर आज अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास होगा। अमरीका ने UN सलामती कौंसिल इजलास बुलाने की मुखालफत कर दी। रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी में DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की तलबा से खुसूसी नशिस्त। तलबा ने अफवाजी पाकिस्तान से भरपूर यकजहती का इजहार किया। DGISPR और तलबा के दरमियान सवाल और जवाब का खुसूसी सेशन। तलबा की इस सेशन की भरपूर पजीराई, कौमी जज्बे का इजहार किया। तलबा ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि ऐसी नशिस्त का इनेकाद वक्त की अहम ज़रूरत है। वतन दुश्मन अनासर जितनी भी कोशिश कर लें, नौजवान नस्ल को अपनी अफवाज से दूर नहीं कर सकते। अफवाज हमसे हैं और हम अफवाज से हैं। 9 मई के 3 केसेस में उमर अयूब की बुरी जमानत की दरख्वास्त मुस्तरद। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने हाजिरी मुआफ़ी की दरख्वास्त भी मुस्तरद कर दी। अदालत ने हुक्म दिया कि सज़ा हो चुकी है तो मुजरिम अदालत के सामने सरेंडर करे। सज़ा याफ्ता मुजरिम को हिफाजत राहदारी जमानत नहीं मिलती। उधर सानिया 9 मई के 2 मुकदमात का जेल ट्रायल मुकम्मल हो गया। थाना शादमान नजर आतिश करने और पुलिस गाड़ियां जलाने के केसेस का ट्रायल मुकम्मल हुआ। दोनों मुकदमात का आज फैसला सुनाया जाने का इम्कान। पुलिस गाड़ियां जलाने के केस में 65 गवाहों के बयानात पर जिरा मुकम्मल। डॉक्टर यास्मीन राशिद और शाह महमूद कुरैशी समेत 19 मुल्ज़मान का ट्रायल हुआ। थाना शादमान नजर आतिश केस में 45 गवाहों ने शहादत रिकॉर्ड करवाई। केस में डॉक्टर यास्मीन राशिद, आलिया हमजा और सनम जावेद समेत 26 मुल्ज़मान का ट्रायल हुआ। सिक्योरिटी मसाइल हल होते ही ज़मीनी रास्ते बहाल हो जाएंगे। गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी की MWM और शिया उलमा कौंसिल को यकीन दहानी।
کراچی میں میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ تمام لوگ مسئلے کے حل نکالنے کے لیے متفق ہیں۔ تفتان بارڈر پر موجود طلباء کو ایران بھجوانے کا کام شروع ہو چکا۔ زائرین کربلا کی زیارت کریں گے۔ علامہ احمد اقبال نقوی نے کہا جو باتیں طے ہوئی ہیں ان پر عمل درآمد کا مرحلہ ہے، امید ہے جلد معاملات طے پا جائیں گے۔ گورنر پنجاب سے لاہور میں پاکستان کول ایسوسی ایشن کے وفد کی ملاقات۔ اس موقع پر گورنر سلیم حیدر خان نے کہا کہ پاکستان کو توانائی کے بحران سے نکالنے کا واحد حل تھر پارکر کا کوئلہ ہے۔ پیپلز پارٹی نے تھر میں کوئلے سے توانائی حاصل کر کے ملک کی معیشت میں انقلاب برپا کیا۔ تھر کول بلاک 2 کے منصوبے سے اب تک 17,000 سے زائد مقامی لوگوں کو روزگار مل چکا ہے۔ چولستان میں ذخائر کو بروئے کار لائے جائیں تو اربوں روپے کی سرمایہ کاری ممکن ہے۔ گلگت بلتستان میں شیشپر گلیشیئر پھٹنے سے دریائے ہنزا بفر گیا۔ مورخون کے علاقے میں شارع کراکرم کا ایک حصہ سیلابی ریلے کی نظر۔ پاکستان اور چین کے درمیان زمینی رابطہ منقطع، سینکڑوں مسافر اور سیاح پھنس کر رہ گئے۔ گلیشیئرز کی تیزی سے پگھلنے کے باعث دریائے کٹاؤ میں اضافہ ہوا۔ لینڈ سلائیڈنگ کی وجہ سے بالائی گوجال کے مختلف دیہات کا بھی دیگر علاقوں سے زمینی رابطہ کٹ گیا۔ ترجمان گلگت بلتستان حکومت کا کہنا ہے کہ فیری میڈوز ٹریک کی بحالی کے دوران مٹی کا تودا گرنے سے 2 افراد جاں بحق اور 2 زخمی۔ حالیہ سیلابی تباہ کاریوں میں جاں بحق افراد کی تعداد 15 ہو گئی۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں آج مطلع ابرآلود۔ اسلام آباد اور گرد و نواح میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا۔ چند مقامات پر ہلکی بارش کا امکان۔ پنجاب کے بیشتر علاقوں میں مطلع جزوی ابرآلود رہے گا۔ پنڈی، مری، گلیات، اٹک میں گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع۔ خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں بھی مطلع جزوی ابرآلود ہے۔ سندھ کے بیشتر اضلاع گرمی کی شدید لپیٹ میں ہیں۔ گوٹکی میں سرحد میں 15 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا۔ فصلیں زیر آب۔ اطلاع کے باوجود محکمہ آباشی کا عملہ موقع پر نہ پہنچا۔ نوشہرہ میں موسلادھار بارش سے گلیاں ندی نالوں میں تبدیل۔ بارش کا پانی ریلوے کالونی نوشہرہ کینٹ میں داخل۔ پوری کالونی زیر آب آ گئی۔ کالونی کے رہائشیوں کا گھریلو سامان پانی کی نظر ہو۔ کراچی کے علاقے سائٹ ایریا میں صبح سویرے پولیس مقابلے میں 2 ڈاکو ہلاک۔ ایس ایس پی کے ماڑی کے مطابق ملزمان شہری سے لوٹ مار کر کے فرار ہوئے تو پولیس سے سامنا ہوا۔ فائرنگ کے تبادلے میں دونوں ڈاکو مارے گئے۔ دونوں ہلاک ملزمان کی شناخت بھی ہو گئی۔ ہلاک ملزم کاشف اور ذیشان عادی جرائم پیشہ ہیں۔ ملزمان کے قبضے سے چھینے ہوئے موبائل فون، اسلحہ اور موٹر سائیکل ملی ہے۔ ایک ہلاک ملزم ذیشان پہلے بھی جیل جا چکا ہے۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں آج مطلع ابرآلود۔ اسلام آباد اور گرد و نواح میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا۔ چند مقامات پر ہلکی بارش کا امکان۔ پنجاب کے بیشتر علاقوں میں مطلع جزوی ابرآلود رہے گا۔ پنڈی، مری، گلیات، اٹک میں گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع۔ خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں بھی مطلع جزوی ابرآلود ہے۔ سندھ کے بیشتر اضلاع گرمی کی شدید لپیٹ میں ہیں۔ گوٹکی میں سرحد میں 15 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا۔ فصلیں زیر آب۔ اطلاع کے باوجود محکمہ آباشی کا عملہ موقع پر نہ پہنچا۔ نوشہرہ میں موسلادھار بارش سے گلیاں ندی نالوں میں تبدیل۔ بارش کا پانی ریلوے کالونی نوشہرہ کینٹ میں داخل۔ پوری کالونی زیر آب آ گئی۔ کالونی کے رہائشیوں کا گھریلو سامان پانی کی نظر ہو۔